मुरालिया को इस शेर के साथ ये ख्वाहिश है कि दिल दीवाने सरकार हो जाए, ये ख्वाहिश है कि दिल दीवाने सरकार हो जाए, मगर ऐसा है कि आप आए तो होशियार हो जाए और नजर हर सूरत कुरान में आए आपकी सूरत, तिलावत करते करते आपका दीदार हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू रिबा अضعافا मुضाअफा। माशाअल्लाह। वत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। माशाअल्लाह। वत्तक़ुन नार अल्लती उ'इद्दत लिलकाफिरीन। وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. ما شاء الله. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله